सखी बनो, सच्चे बनो। अल्लाह को बखील से मोहब्बत नहीं है और सखी से ताल्लुक तोड़ता नहीं और बखील से जोड़ता नहीं। एक दफा शैतान ने एक बनी इसराइल का वाक़ एक आदमी से मुलाकात की, तो उसने कहा शैतान से, एक रास की बात तो बता दे। कहने लगा क्या? कहा तेरे यार कौन है, तुझे पसंद कौन? कहने लगा तीन मुझे बड़े पसंद, एक जो शराब पीता हो, नशा करता हो, एक जो गुस्से वाला हो, काबू ना करता हो, एक जो बखील हो, किसी पे खर्च ना करता हो। ये तीन मेरे बड़े घाटे यार हैं। और अगली ये क्या कह रही, किसी बदबख्त में तीनों इकट्ठी हो गई, गुस्सा भी, बुखल भी, शराब भी, तो फिर वो पीर होता है और मैं मुरीद होता हूँ। फिर वो मेरे तो भी बड़ा शैतान। तो पहले आप लोग इन ताजरों को सच्चाई सिखाएं, दयानतदारी सिखाएं, सखावत सिखाएं, अल्लाह के लिए कुर्बानी देना सिखाएं कि अल्लाह ने रोक दिया, खत्म। अल्लाह ने कहा ये काम नहीं करना, खत्म। सूद नहीं करना, खत्म। झूठ नहीं बोलना, खत्म। धोखा नहीं देना, खत्म। सच्चाई दयानतदारी पे जमना ठीक है, जाता है तो जाए, आता है तो आए, रिस्क तो अल्लाह के खजानों में है। इस मुआशरे के साथ ये नस्ल अगर चलेगी तो वही करेगी जो ये कर रहे हैं। फिर आप लोगों के पास भी जमा तफरीक ही है, जमा तफरीक, जमा तफरीक, जमा तफरीक। इनके सारे दिमाग जमा तफरीक में खप जाते हैं। इन्हें पता ही नहीं मेरा नबी कौन था, क्या था। कभी सुनते ही नहीं हमारे नबी कौन थे, क्या थे। तो राहबरी का हक लेकर तो वो तशरीफ लाए थे जिन्होंने सच्चाई सिखाई, दयानतदारी सिखाई, मोहब्बत सिखाई, हया को सिखाया, पाक दामनियों को सिखाया, सखावत को सिखाया। हजरत अली से किसी ने पूछा कोई हसरत, हजरत अली से किसी ने कोई हसरत, कहने लगे जितना इल्म था उतना किसी ने लिया नहीं, जितनी सखावत थी उतना किसी ने मांगा नहीं, जितनी सखावत थी उतना किसी ने मांगा नहीं। ये दो हसरत है मेरे दिल। तो अल्लाह को सखी पसंद है, माल खर्च करने वाला पसंद है, मालदार हो। अच्छा, एक होता है बखील। अल्लाह कहता है बखील जहन्नम के करीब, अल्लाह से दूर, लोगों से दूर, जन्नत से दूर। सखी अल्लाह के करीब, जन्नत के करीब, लोगों के करीब, जहन्नम से दूर, अल्लाह का प्यार। जब बनी इसराइल ने बछड़े की पूजा की तो अल्लाह ने कहा सबको कत्ल करो सारे। जब सामरी पकड़ा गया जिस दिन शुरू करवाई तो अल्लाह ताला ने सिफारिश की मूसा सामरी को छोड़ दे। या अल्लाह सामरी को छोड़ दूं, इसी ने तो बछड़ा बनाया, इसी ने तो ये शिर्क करवाया, तू कहता सामरी को छोड़ दूं। तो पता है अल्लाह ने कहा मूसा ये कमबख्त सखी है और सखी को कत्ल करना मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं उन्हें आप ही मार देवांगा, तो इसको छोड़ दे। उसका कुफर था, निफाक था, लेकिन सखावत उसको मौत कत्ल से बचा के। तो मालदार इसलिए ज़कात अदना दर्जा है, ज़कात, ज़कात अदना दर्जा है सखावत का। ज़कात देने से आदमी बखीलों से निकल आता है और सखियों में दाखिल नहीं होता, बैन बीच में आके खड़ा हो जाता है। उस पर बखील का लेबल भी नहीं और उस पर सखी का लेबल भी नहीं, दरमियान में आ जाता है। एक दफ़ा किसरा खसरो परवेज के दरबार में ना एक मछेरा मछली लेकर आया, उसको बड़ी अच्छी लगी। उन्होंने कहा इसको 4000 दिरहम दे दो, कहीं 4000 दिनार दे दो। तो जब वो उसको दिए तो उसकी बीवी शीरी ने उसके कान में कहा इतनी बड़ी दौलत तूने मछली पर दे दी, तो ख़जाना खाली हो जाएगा, ये मछली वापस करो और पैसे उससे लो। तो खसरो परवेज ने कहा मैं इतना बड़ा बादशाह हूँ, मैं मुझे शर्म आती मैं उससे पैसे वापस लूँ, मैं नहीं लेता। वो कहने की मैं तुम्हें तरीका बताती हूँ, तुम उसको बुला के पूछो ये मछली नर है या मादा। वो कहेगा नर है तो तुम कहना हमें मादा चाहिए थी, वापस लो हमारे पैसे। वो कहेगा ये मादा, तुम कहना हमें नर चाहिए था, पैसे वापस। उनको बुलाया, हाँ भाई ये मछली नर है या मादा। कहा हुजूर खुसरा ना नर है ना मादा है। उसको 4000 होर दे दो, बीच की चीज। मैंने कहा ना
زکات دینے والا سخی نہیں ہوتا، سمجھ رہے ہو؟ زکات دینے والا بخیل بھی نہیں ہوتا، سخی بھی نہیں ہوتا، بخیلوں سے نکل جاتا ہے، سخیوں میں انٹر نہیں ہوتا. 2.5 روپے پر ایک پیسہ بھی زیادہ کر دے تو سخیوں میں نام آ جائے گا، سخیوں میں نام آ جائے گا. پھر سخاوت کی حد کوئی نہیں ہے. انہوں نے کہا حضور یہ تو بیچ کی چیز ہے، خوش رہ. اس نے کہا 4,000 ہور دے دو. تو شیری کو تو بڑا غصہ چڑھ گیا، 8,000 اس کی تو 7 پشتوں کو کافی تھا. تو ایک دینار گر گیا تو اس نے وہ اٹھا لیا. تو اس کی بیگم نے کہا دیکھا یہ کم وقت کتنا لالچی ہے، تم نے اس کو اتنا دیا اس کی 7 پشتوں کو کافی، ایک دینار گرا وہ بھی اٹھا لیا، کہ اس کے واپس لو نا قدر آئے. ان کو آ جا، اور تجھے میں نے اتنا دے دیا، ایک دینار گر گیا تھا تو کیوں اٹھایا؟ کہا حضور اس پہ آپ کے نام کی مہر تھی، کسی کا پاؤں پڑ جاتا تو بے ادبی ہوتی، میں نے اس لیے اٹھایا. لے ان کا 4,000 ہور دے دو. تو بچو ان تاجروں سے کہتا ہوں سخاوت سیکھو، پہلے یہ سچائی سیکھ، پہلے یہ دیانتداری سیکھ، پہلے یہ اللہ کو رب مان کر اپنی بنیادوں کو اپنی تجارتوں سے سود نکالیں، جھوٹ نکالیں، دو رجسٹر نکالیں، دیانتداری پر چلیں. اللہ کی قسم زمین آسمان کے دروازے اللہ تعالیٰ کھول دے گا. اور غریبوں پر خرچ کریں کہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اللہ چاہتا تو سب کو مالدار بنا دیتا، بعض کو حاجت مند بنایا، کہ اللہ کو دینا پسند ہے، اللہ پاک کو محبوب ہے سخاوت. ایک صحابی ہے، یا رسول اللہ ضرورت مندوں کو میری مدد فرمائیں. تو آپ نے فرمایا ابھی تو میرے پاس ہے نہیں. اس نے کہا تو میں لے لیتا ہوں کسی سے، پھر آپ میری جگہ بھر دینا. آپ نے کہا ٹھیک. تو حضرت عمر پیچھے سے بولے یا رسول اللہ یہ کیا بات ہوئی، آپ کے پاس ہے آپ خرچ کریں، آپ کے پاس ہے نہیں اور آپ اس طرح لوگ آپ کے نام پہ قرضے اٹھائیں پھر آپ دیتے پھریں، یہ نہیں کرنا چاہیے. تو پیچھے سے ایک اور صحابی تھے عبداللہ بن حذیفہ، ان کا یا رسول اللہ انفق ولا تخش من ذی العرش خلالا، یا رسول اللہ خرچ کریں اور عرش والے سے تنگی کا ڈر نہ کریں. تو آپ مسکرائے. آپ نے کہا مجھے اللہ نے اسی بات کا حکم دیا ہے کہ میں خرچ کروں اور عرش والے سے تنگی کا ڈر نہ کروں. بہرحال بچو سچ سیکھو. یہ تمہاری، میں درد سے کہتا ہوں کہ ہمارے تعلیمی ادارے نہیں ہیں، کاروباری ادارے ہیں، یہ بچوں کو علم نہیں دے رہے. اور تم بھی کوئی طلبہ نہیں ہو، تم بھی ڈگری والے ہو، تو انہوں ڈگری چاہیے تو نوکری چاہیے، بھائی تھی انگوٹھے چھاپو، تمہیں علم کا شوق نہیں، انہیں دینے کا شوق نہیں، انہیں بھی کمائی کا شوق ہے اور تمہیں صرف جاب اور ڈگری کا شوق ہے. نہ تم میں کوئی علم والا ہے، نہ وہ عشق میں رہیں گرمیاں، نہ وہ حسن میں رہیں شوخیاں، نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی، نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں. دینے والوں کو دینے کا شوق نہیں، لینے والوں کو لینے کا شوق نہیں. علم تو مر مٹ گیا ہے، وہی قوم سر اٹھا کے زندہ رہے گی جن کا علم اپنا ہوگا. تمہارا علم تو باہر سے آتا ہے. آج تک ڈاکٹر کہتے رہے مکھن نہ کھاؤ، ملائی نہ کھاؤ، گھیو نہ کھاؤ، دل بند ہو جائے گا، کولیسٹرول بڑھ جائے. اب میرا بھائی دل کا ڈاکٹر ہے، اب کہتا ہے کھاؤ. میں کہوں کہ امریکہ جو رپورٹ آ گئی، تو تمہارا سارا آقا تو ادھر بیٹھا ہوا ہے. وہ کہیں گے یہ چلا دو چل جائے، وہ کہیں روک دو تو رک جائے. بچو میرا معاشرہ بہت زوال کا شکار ہے. آپ میری نسل ہو، میری اولاد ہو. میں بہت تھکا ہوا تھا، مجھے یہ نعیم بھائی نے رات کہا. میں نے کہا ایک تو تیری مجھے بہت ہے عزت احترام کہ میں انکار نہیں کر سکتا، دوسرا یہ میرے اپنی اولاد ہے، اللہ کرے کوئی ایک بھی سچ بولنے والا ہو گیا اور کوئی ایک بھی دیانتداری والا ہو گیا تو چلو میری آخرت میری قبر ٹھنڈی کرنے کا سبب بن جائے گا. جس قوم میں سچ ہوتا ہے انہیں کوئی ڈبو نہیں سکتا، جس قوم میں دیانتداری ہوتی ہے انہیں زوال نہیں آ سکتا، جس قوم میں انصاف ہوتا ہے ان پہ سورج غروب نہیں ہوتا، جس قوم میں ظلم ہوتا ہے، جھوٹ ہوتا ہے، بددیانتی ہوتی ہے ان پہ سورج کبھی چڑھا نہیں، انہوں نے عروج کبھی دیکھا نہیں، ذلت و پستی کے سوا کچھ نہیں ان کے پاس، چوپڑی روٹی کھا لینا کون سی بڑی بات. مجھے ایک میٹرک میں ایک کہانی تھی، میٹرک میں نا انگریزی کی دو کتابیں، ایک موٹی کتاب تھی ایک چھوٹی کتاب تھی، وہ چھوٹی کتاب میں ایک کہانی مجھے یاد آ گئی. ایک شہری کتا جنگل میں جایا کرتا تھا،
तो उसकी ना जंगली कुत्ते से दोस्ती हो गई। तो जंगली कुत्ता थोड़ा माड़का जो हड्डियां निकली हुई हैं, शहरी कुत्ता मोटा ताज़ा। तो एक दिन वो जंगली कुत्ता कहता है, यार तू क्या खाता है? उनका मैं पराठे खाता हूँ, अंडे खाता हूँ, डबल रोटी खाता हूँ, दूध पीता हूँ, गोश्त खाता हूँ। उनका यार मैं तो नाम ही आज सुन लो, मैंने तो कभी कुछ खाया ही नहीं है यार, मैनू भी ले चल, मैं भी कोई खावा को, मैं भी मोटा हूँ। उनका आ जा। तो उसको लेके चला, तो जब जंगल से निकले तो रोशनी में कुत्ते, जंगली कुत्ते की नज़र पड़ी गले में पटा, तो वो कुत्ता खड़ा हो गया। कहने लगा, मेरे भाई ऐ की है, ऐ की है। उन्होंने कहा ये पटा है, वो क्या होता है? कहा ये गुलामी है, गुलामी है, मैं किसी घर का मुलाजिम हूँ, गुलाम हूँ, उनका पहरा देता हूँ, उनकी राखी करता हूँ, उनकी नौकरी करता हूँ, फिर वो मुझे अंडे खिलाते हैं, पराठे खिलाते हैं, पता नहीं करते। उन्होंने कहा मेरे भाई तुझे तेरे पराठे मुबारक, मुझे मेरी आज़ादी मुबारक, मैं आज़ादी में भूखा रहूँ, ये मुझे ज़्यादा पसंद है इससे कि किसी की नौकरी करके और मैं किसी का गुलाम बन के मैं ये अंडे पराठे खाऊं। पूरी उम्मत है मुस्लिमा इस वक्त वो शहरी कुत्ते की मिसाल है। तो मेरे अजीजो, सच्चाई पर आओ, दयानतदारी पर आओ, इंसाफ पर आओ, मोहब्बत पर आओ, दरगुजर पर आओ। आप अभी बच्चे हो, वालदैन को इज्जत दो, वालदैन की कदर करो, अपने असातिज़ा की कदर करो। असातिज़ा से हमारे निसाब में इंसानियत का कोई दर्स ही कोई नहीं कि इंसान अच्छा इंसान कैसे बनता है। वो तो बनता है रसूल पाक की ज़िंदगी को देखने से, वो ज़िंदगी हमारे पास है नहीं, हमने सीखी नहीं, हमारे सामने नहीं। तो मुख्तसर से वक्त में मैं आपको क्या कह सकता हूँ, कोई बात दिल को लगी हो तो ले लेना, ना लगी हो तो फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। ये तबलीग का काम, इसी को सीखने की मेहनत, कि जब आप लोगों को छुट्टी हो, मौका मिले तो कुछ दिन जाना, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा बच्चों, बहुत फ़ायदा होगा। ये ज़िंदगी को पलट देने वाली मेहनत है।